रहीम नाजरीन, आप देख रहे हैं थल नेटवर्क। मैं हूँ एजाज़ बलोच। पिछले कुछ दिनों से हम महकमा तालीम के हवाले से कुछ चीज़ें सामने लेके आ रहे हैं और महकमा तालीम में किस तरह जो है ये बेज़ाब्तियाँ हो रही हैं और किस तरह करप्शन हो रही है, और ये जो ख़ास तौर पे दर्जा चहारम की जो भर्तियाँ हुई थी इसमें जो बेकायदगियाँ सामने आई, उसके बाद से अब तक जो है यकीनन सोशल मीडिया पर और मीडिया पर ये मौजूद बहस है महकमा तालीम बकर, क्योंकि माजी में भी जो है यहाँ बहुत सारे ऐसे खेल खेले गए कि जिसका अंदाज़ा जो है वो लगाना मुश्किल है, क्योंकि करप्शन इस मुल्क का बहुत बड़ा नासूर बन चुका है। और ये ख़ास तौर पर जो हमारे इदारे हैं उनमें जो है किस तरह ये खेल खेला जाता है, कौन कौन लोग इसमें मुलव्वस होते हैं। आज हम कुछ चीज़ें आपके सामने ला रहे हैं और कतई नज़र इसके कि हमारा किसी के साथ ना तो कोई ज़ाती अनाद है और ना ही हमारे इसके पस पर्दा या इसके पीछे कोई ज़ाती मकासद हैं। सिर्फ़ और सिर्फ हम उन चीज़ों को हाईलाइट करने की कोशिश कर रहे हैं जो खिलाफ़ कानून हैं, जो असूलों के ख़िलाफ़ हैं, जो अखलाकियात के ख़िलाफ़ हैं, जो मेरिट के ख़िलाफ़ हैं, और ख़ास तौर पर महकमा तालीम के अंदर बैठे लोग जो कई सालों से एक सीट पर तैनात हैं, वो लोग जो इस खेल में अफसरान के मुआविन होते हैं, उन्हीं के ज़रिए केसेस तैयार होते हैं। और मज़े की बात यह है कि केस तैयार करने के लिए खसूसी तौर पर जो साबिक यहाँ CEO थे जो मुअत्तल होकर चले गए, मियां रियाज साहब, उन्होंने ख़ास तौर पे ऐसे गुल खिलाए, अपने साथ 2-3 ऐसे ख़ास लोग मिलाए उन्होंने, उनके भी हमने जो डॉक्यूमेंट्री प्रूफ्स हैं वो हमने हासिल किए हैं। और मैं अगले प्रोग्राम में बहुत सारे लोगों को सामने ला रहा हूं। कुछ मैं आज आपके सामने अपने नाज़रीन के सामने कुछ चीज़ें रखना चाहता हूं। ख़ास तौर पे मैं इसमें जो ख़वातीन टीचर्स हैं जिनकी बहाली, तैनाती या उनके तबादलों में और इस तरह में जो बेज़ाब्तियाँ हुई, जो खिलाफ़ कानून काम किए गए, मैं उन ख़वातीन टीचर्स के नाम जो है वो नहीं दूंगा। अलबत्ता उनके जो स्कूल थे जहां वो तैनात थी या दोबारा जिस स्कूल में गई वो मैं आपके सामने रख रहा हूं। नाज़रीन, एक ESC टीचर हैं गर्ल्स मिडिल स्कूल चक नंबर 65 DB के। ये DB 65 DB जो है ये तहसील गलबन कलूरकोट में जंडावाला साइड से है। इसको गैर हाजिरी की बुनियाद पर उस वक्त जो DEO ज़नाना थी उन्होंने 6/4/2007 यानी 6 अप्रैल 2007 में उसका कंट्रैक्ट मनसूख कर दिया था। ये खातून टीचर जो थी ये कंट्रैक्ट पे भर्ती हुई थी और पॉलिसी के मुताबिक कंट्रैक्ट मुलाजमीन जो होते हैं उनकी अगर कंट्रैक्ट मनसूख किया जाए तो वो अपील करने का हक नहीं रखते। लेकिन यहाँ पे एक अजीब सा खेल खेला गया कि उस टीचर ने उस वक्त के जो EDO थे और DCO थे वहाँ अपील कर दी, तो पॉलिसी के मुताबिक वो अपील नहीं कर सकती थी, उन्हें अपील का हक नहीं था, इसलिए उनकी अपील मुस्तरद हो गई। और मज़े की बात यह है कि 13 साल के बाद जो हमारे साबिक यहाँ से CEO गए हैं, मुअत्तल हो गए, मियां रियाज साहब ने इस खातून को जो DO ज़नाना ने जिनका कंट्रैक्ट मनसूख किया था, उन्होंने मियां रियाज साहब ने इस खातून टीचर को बहाल कर दिया। और ये कैसे मेरिट पॉलिसी से हट के बहाल हुई, जबकि आइन और कानून ये कह रहा है कि उसको अपील का कोई हक नहीं है। और ये 13 साल बाद यानी 2020 में गलबन इस खातून टीचर को मियां रियाज साहब ने बहाल किया। अब आप सोचें कि इस खेल में उनके साथ कौन कौन लोग मुलव्वस थे, जिसे अपील का हक ही नहीं है वो बहाल हो रही हैं। तो आप सोचें कि किस तरह ये बहाली हुई होगी और किस तरह इसके अंदर माली बेज़ाब्ती सामने आई होगी, करप्शन की गई होगी। इसके बाकायदा सबूत मौजूद हैं। अगर उसका मुतल्लिका रिकॉर्ड जो है वो देख लिया जाए तो यकीनन बहुत सारी चीज़ें सामने आएगी। इसके अलावा 2 मज़ीद ख़वातीन टीचर्स हैं और एक मेल टीचर है। 2020 में इसी CEO ने उन्हें बहाल किए। 2006 में नाजरीन एक खातून टीचर जो भक्कर की रिहायशी हैं, 3 साल के लिए वो डेपुटेशन पर इस्लामाबाद जाती हैं और उस वक्त जो है उसके बाद उनकी कोई तौसीह भी ना हुई और हैरान कुन बात है कि वो वापस हाजिर भी ना हुई। 2016 में उस टीचर को
غیر حاضر تصور کرتے ہوئے اس وقت کے جو ایڈیو تھے انہوں نے شوکاز نوٹس جاری کیا، لیکن 2016 سے 2020 تک اس ٹیچر کا فیصلہ نہیں آ سکا تھا، کیونکہ اس کا بھائی ایک بڑے عہدے پر اس وقت تعینات تھا اور ڈی سی آفس کے اندر وہ ایک بڑی سیٹ پر، اہم سیٹ پر بیٹھا تھا، تو وہ معاملہ جو ہے وہ پینڈنگ رہا، ان کو جس طرح بھی یہاں اس ملک میں ہوتا ہے وہ معاملہ روکے رکھا انہوں نے۔ لیکن 2020 میں جب یہ اعلیٰ سطح پر اس انکوائری کے پینڈنگ ہونے کا نوٹس لیا گیا تو پھر مجبوراً جو سی او صاحب چلے گئے یہاں سے، میاں ریاض صاحب، تو انہوں نے جو ہے اس خاتون ٹیچر کو ملازمت سے برخاست کر دیا، اور برخاست کرنے کے بعد چند دنوں کے بعد اسی سی ای او نے اس خاتون ٹیچر کو دوبارہ بحال کر دیا۔ اب جو اس کے پیسے تھے، جو تنخواہ تھی، جو پینڈنگ معاملات تھے، وہ سب کچھ وہ بھی انہیں مل گئے۔ ہم اپنے ایک پروگرام میں پہلے بھی ہم یہ ذکر کر چکے ہیں اس خاتون ٹیچر کا۔ یعنی آپ دیکھیں کہ کس طرح جو ہے قانون کی وائلیشن کی جاتی رہی، اور وہاں کا جو عملہ ہے وہ کس طرح یرغمال بنا رہا، یا کس طرح وہ رائٹ ہینڈ اور لیفٹ ہینڈ بنے رہے اس کے۔ جو لوگ اس میں ملوث ہیں، ہم اگلے پروگرام میں وہ بھی آپ کے سامنے لا رہے ہیں کہ کس طرح وہ لوگ اس سارے کھیل میں شریک تھے۔ ناظرین، ڈسپیچ اور ڈائری رجسٹر ایک ہوتا ہے، اگر اعلیٰ حکام چاہیں تو وہ سارا ریکارڈ منگوا کے وہ دیکھ سکتے ہیں، اس میں بہت ساری بے ضابطگیاں سامنے آئیں گی، بہت سارے معاملات کھل کے سامنے آئیں گے، اور خاص طور پہ جس طرح یہ کنٹریکٹ ملازمین ہیں جو برخاست ہوئے، پھر ان کو بحال کیا گیا، پھر انہیں برخاست بھی خود کر رہے ہیں، انہیں بحال بھی خود کر رہے ہیں، تو آپ سوچیں کہ اس میں کس طرح کا جو ہے اس سارے کھیل میں بہت سارے لوگ تھے جو انہوں نے، جو اس سی او کے نے اپنے دو چار خاص آدمی جو رکھے ہوئے تھے وہ اس کے حمایتی تھے، اور وہ ہر جائز ناجائز کام کے لیے جو بھی ان کی طریقہ کار تھا وہ کرتے رہے۔ اگلے پروگرام میں ہم آپ کے لیے ایک ایسا جو ہے پوائنٹ لے کے آ رہے ہیں، آپ کو میں اہم بات بتا دوں کہ ایک شخص نے جو محکمہ تعلیم ہی کے اندر سرکاری ملازم ہے، اہلکار ہے، اس نے کس طرح پالیسی سے ہٹ کر، جو پالیسی ہوتی ہے، جو گورنمنٹ کی پالیسی ہوتی ہے، جو محکمے کی پالیسی ہوتی ہے، اس سے ہٹ کر اپنے بیٹے کو برسی کرایا۔ اور اس کے علاوہ جو ہے جو لوگ کلیریکل سٹاف میں سے جو خاص جو میاں ریاض صاحب کے دست راست تھے لوگ، ان کا بھی ہم نے کچھ ڈیٹا اکٹھا کیا ہے۔ ناظرین، ہمارا تھل نیٹ ورک کا مقصد صرف ان لوگوں کو بے نقاب کرنا ہے جو اس ملک کے ساتھ، جو اس قوم کے ساتھ، جو بھکر کے عوام کے ساتھ، جو تھل کے عوام کے ساتھ زیادتیاں کر رہے ہیں، ان کے خون نچوڑ رہے ہیں۔ یہاں پہ بہت سارے معاملات ایسے ہیں کہ سیاستدانوں پر بھی تنقید سامنے آ رہی ہے کہ سیاستدان بھی اس جو درجہ چہارم کی جو بھرتیاں ہوئیں اس میں بے ضابطگیاں وہ ملوث ہیں۔ بہت سارے ایلیمنٹس اور بھی ہیں، کچھ اس میں عوامل اور بھی ہیں، جو چیزیں بھی ہم تک پہنچ رہی ہیں وہ ہم اپنے ناظرین تک پہنچا رہے ہیں۔ انشاءاللہ جو اگلا ہمارا پروگرام ہے وہ اس سے بھی زیادہ حیران کن ہے، کیونکہ خواتین ٹیچرز ہیں۔ میں ایک اخلاقیات کے طور پر میں ان کے نام جو ہے وہ ظاہر نہیں کر رہا، لیکن ہمارے پاس پورا ریکارڈ موجود ہے، اور اینٹی کرپشن کی جو درخواست ہے کہ اس میں کون کون سے اہلکار اس کھیل میں ملوث تھے، انشاءاللہ وہ اگلے پروگرام میں آپ کے لیے ہم لائیں گے۔ اس وقت کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔